मतें बड़ा बेटा हसन होने के बावजूद कभी ये नौबत ही नहीं आई मैंने अम्मा फातिमा के सरे पाक का कुबाल देखा हो। दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तके सबील लान तैयार आ, ये वालियां झंडियां लान कोई नहीं तैयार थी यार। और मैं जितने बच्चे बेटा मैं पहले कह रहा हूँ बात को आपने दूसरी तरफ लेके नहीं जाना, सबील लगानी है। लेकिन पता इमाम अली मुकाम क्या फरमा रहे हैं, नौकरान दा नौकर वो फरमा रहे हैं वो सबील तो तूने 10 मुहर्रम को लगा ली, तुझे नहीं पता था नमाज मेरे नाना जान की आंखों की ठंडक है? तू मेरे नाना जान की आंखें ही नहीं ठंडियां की थी, देख तो तूने पका ली, लेकिन तुझे नहीं पता था नमाज मेरे नाना जान की आंखों की ठंडक है। जी कोई बंदा उठ के खड़ा हो और बताए मुझे मैदान करबला में भी अहले बैत वालों का कोई एक सजदा रह गया हो तो बताओ उठ के मुझे। उससे भी ज्यादा को सख्त दिन आएगा, वो 72 वो हजारों में कोई सजदा नहीं रहा हजरत, बल्कि कुर्बान जाऊं इमाम अली मुकाम ने तो जामे शहादत भी सजदे में नोश किया हजरत। लेकिन दुख की बात वही है जिधर से मैं खड़ा हुआ था मैं भी उधर ही हूं। उम्मत को प्यास याद रह गई, न सजदा याद रहा न कुरान याद। फिर मैं वही कहूंगा जो इकबाल ने कहा था, आज़ां रह गई रूह बिलाली ना रही, फलसफा रह गया तलकीने ग़ज़ाली। मैं आप सब बच्चों से कहूंगा जी 12 मिनट रह गए मेरे, सस्ता सौदा है कर लो, औखे सौदे वो कर गए सारे, अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए। कौन सी बस्ती वसाई ताजराने अहले बैत, भाई तेरे को किसी ने पुत्र मंगे तू है भी नहीं देने जोगा, तुझसे किसी ने भतीजा मांगा है, तुझसे किसी ने भांजा मांगा है, तुझसे किसी ने भाई मांगा, अल्लाह ने मांगा भी उन्हीं से था जो दे सकते थे। तू तो 5 नमाज़ां पूरियां कर लें तो बड़ी गल है, तू 5 पूरियां कर लें तो बड़ी गल है, तेरे को है भी नहीं होने दी, तेरे को तो मंगे ही कख नहीं। मेरे महबूब वो महबूब है जिनके लिए इमाम अहले सुन्नत लिखते हैं, आप फरमाते खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम इस अंदाज से जलवागर थे। दाई जानी हज़रत सैयदना इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु, बाई जानी बाप के लख्ते जिगर हज़रत सैयदना इब्राहीम रदी अल्लाह ताला अन्हु। जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर हुए, सलाम आया और सलाम के साथ पैगाम आया, महबूब एक पासे नवासा है, एक पासे लख्ते जिगर है, एक रख लो एक दे दो, एक रख लें एक दे दें। मेरे महबूब ने इमाम अली मुकाम को भी देखा, मेरे महबूब ने अपने लख्ते जिगर हजरत इब्राहीम को भी देखा। फरमाया जिब्राइल जाके अल्लाह की बारगाह में अर्ज करना हुसैन रख लिए इब्राहीम दे दिए। लिखा 3 दिन के बाद हजरत इब्राहीम का विसाल हो गया। वो लिखा उसके बाद जब भी इमाम हुसैन अपने नाना जान की बारगाह में आते तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ये कह के इस्तकबाल फरमाया करते थे, मरहबा ओ आने वाले जिस पे मैंने अपना बेटा कुर्बान किया। अपना सौदा बेच कर बाजार सोना कर गए, कौन सी बस्ती बसाई ताजरान अहले बैत, इश्क में क्या लुटाइए इश्क में क्या बचाइए, आले नबी ने लिख दिया सारा निसाब रेत पर है। सोखा सौदा सौदा सोख है मियाँ कर लो, वक्त जाता जे फिर सौदा सोख है माशाअल्लाह, सौदा शौक है कर लो। ये वक्त जा रहा है। नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया, ताजदार ख़त्म नबूवत, उलमा अहले सुन्नत, ज़ीनतुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना अलहाज अल हाफिज़ मोहम्मद इमरान आसी नक्शबंदी चुराही मुजद्दिदी सियालकोटी दामत बरकातुहुल कुद्सिया खलीफा मजाज दरबार आलिया चूरा शरीफ खतीब आज़म सियालकोट आप जी तशरीफ़ आवरी हुई। मैं दिल दिया था कराइए नल वेलकम करूँगा किबला मिसबाई साहब किबला दामत बरकातुहुल कुद्सिया सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। सौदा सोखा सोखा सौदा अल्लाह यारी सोखी नहीं जी, तुझे तो देख सी गल मुकाऊगा ना यारी धोखी नहीं जी है। मैं हजरत एक दिन किबला की साहब जी बारगाह चर्च की थी, मैं हजूर को इश्क अल इरशाद फरमाओ, जो अंदाज सी उन्होंने फरमान लगे मौलवी रोटी छोटी खाया कर इश्क दा नाम ही ना लिया। ये तो लफ्ज़ बड़े सस्ते हो गए ना, जुमले बड़े सस्ते हो गए।
ہم نے تو عشق کا جنازہ نکال دیا حضرت. صرف وہ ایک لفظ ہے, ایک کیفیت ہے, بول نہیں سکتا. اگر اللہ اس کو زبان دے دے نا, وہ چیخ چیخ کے کہے ہو تو ہی سارے جھوٹے ہو, حسین سچا سی ہے. عشق بچوں کا کھیل ہے. ساری رات سونا ٹکا کے روٹی کھانی تے دعویٰ عشق دا کرنا. نہ عشق میں سونا ہے نہ عشق میں کھانا ہے حضرت. میاں عشق کہتا ہے یہ میرے اللہ آنے تو پہلے سن لینا, سون دوں گا نہ کھان دوں گا. ہاں حضرت. سیدہ کائنات خود فرماتی ہیں, فرماتی میں نے 4 روٹیاں بنائی. کتنی جی؟ اور کتنی جی؟ کم بولے آتے کرو یار کم سے. ہاں 4 روٹیاں ہیں جی. میں سویر تو لے کے ہوں تک کھادی روٹی ہے حضرت. اور اس گھر میں کتنی روٹیاں بنی؟ 4 حضرت جی. اس گھر کا صدقہ سارے ہی کھا رہے ہیں حضرت. آپ فرماتی 1 روٹی مولا مشکل کشا, 1 روٹی امام حسن مجتبیٰ, 1 روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرماتے پہلے ان کو کھلائی. تینوں نے اپنی اپنی روٹی کھا لی. آپ فرماتی جب میں اپنی روٹی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا, فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی, پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں ہے. ایسا کوئی محبوب ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے, ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے. فرماتی میں نے اپنی روٹی کا آدھا کیا, تھوڑا سا سالن رکھا, لیکن اللہ کے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر. وہ محبوب جو مدینہ بیٹھ کے عرشوں کی خبریں دیا کرتے تھے, وہ روٹی دے کے پوچھتے ہیں فاطمہ یہ کیا؟ عرض کی اللہ کے محبوب علیہ السلام 4 روٹیاں بنائی تھی. 1 روٹی حضرت علی, 1 روٹی امام حسن, 1 روٹی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چوتھی میری تھی. تینوں اپنی اپنی کھا چکے. جب میں اپنی کھانے بیٹھی تو دل میں خیال آ گیا, فاطمہ تو روٹی کھانے بیٹھ گئی, پتہ نہیں اللہ کے محبوب نے بھی روٹی کھائی ہے کہ نہیں. یہ اپنی روٹی میں سے آدھی روٹی لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, قبول فرما لے. لکھا ہے حضور نبی کریم علیہ السلام کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ نے فرمایا فاطمہ 4 دن گزر گئے, تیرے بابا کے پیٹ میں ایک لقمہ بھی نہیں گیا. اتنے رضوی صاحب رہ ہی روٹی گئی ہے. بلکہ کیا ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے دیکھ دیکھ. چوتھا پروگرام رضوی صاحب ہر محفل دا اینڈ ہے یہ چولن دا ایک شاپر لین لی. اس قوم نے سارا کچھ ہی بھول جانا. مسجد کا تقدس, محفل, ذکر مصطفیٰ, انسانیت, سب کچھ. وہ چاند پہ چلے گئے, وہ مریخ پہ دنیا بسانے کی باتیں کر رہے ہیں, اور ہمارا آج بھی یہ حال ہے کہ چاولوں کا ایک شاپر لینے کے لیے ہم آج بھی ایک دوسرے کو دھکے دے رہے ہیں. میرے محبوب نے تو روٹی مال کے کونین ہونے کے باوجود شکم مبارک پہ پتھر باندھے تاکہ کل کو میری امت روٹی کے لیے ضمیر نہ بیچے. آج سیلاب ہے نا, پوری فیس بک بھری پڑی ہے, سارے حکمرانوں کا رونا رو رہے ہیں. لیکن حضرت جی صرف چند دن گزرنے کی بات ہے, یہی حکمران آپ کے پاس آئیں گے ووٹ مانگنے. کوئی ان سے نہیں پوچھے گا جب بلوچستان ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا, جب وزیرستان ڈوب رہا تھا تو کینیڈا ماما بن کے گیا تھا, جب تونسا ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا, جب حیدرآباد ڈوب رہا تھا تو کدھر تھا. ہم وہی لوگ ہیں ابھی فیس بک پہ حکمرانوں کو گالیاں دے رہے ہیں, ابھی فیس بک پہ ان کے کیڑے نکال رہے ہیں. یہی حکمران جب ووٹ مانگنے آئیں گے, ایک شامی کباب پہ, ایک چائے کے کپ پہ, ایک بسکٹ پہ, ایک چاولوں کے ڈبے پہ آپ پھر انہیں کو ووٹ دو گے. کسی کو نہیں وزیرستان یاد رہے گا, کسی کو حیدرآباد نہیں یاد آئے گا. ایک ایک روٹی پہ ہم پھر بکیں گے, ضمیر بیچیں گے, ایمان بیچیں گے, پاکستان بیچیں گے, پنجاب بیچیں گے, بلوچستان بیچیں گے, سندھ بیچیں گے, کیفی کے بیچیں گے. لیکن وہ مال کے کونین ہونے کے باوجود شکم مبارک پہ 2 پتھر باندھے تاکہ کل کو میری امت روٹی کے لیے نہ بیچے. لیکن بیچتے ہیں حضرت. ساری فیس بک کھول کے دیکھو, ساری قوم پوچھتی پئی ہے جی حکمران کدھر ہیں, حکمران کدھر ہیں. اور ماما جی تو ووٹ منگن آن کے وہ بھی پوچھیو نا, جب وزیرستان ڈوبا تھا تو کدھر تھا, جب حیدرآباد ڈوبا تو کدھر تھا. فیس بک پہ جب تصویر چڑھی بندہ سارے کا سارا مٹی میں تھا, صرف ہاتھ باہر رہ گئے, تو کدھر تھا. بکریاں گئیں, بھینسیں گئیں, بندے گئے, عورتیں گئیں, تو کدھر تھا. پھر وہی ہوگا, ایک روٹی پہ ہم بکیں گے حضرت, کوئی نہیں پوچھے گا حضرت. پھنس گئی امت روٹی میں حضرت جی. لیکن وہاں کیا ہے, مال کے کونین ہونے کے باوجود فرما رہے ہیں فاطمہ 4 دن لنگ گئے, تیرے بابا دے پیٹ چ کوئی لقمہ بھی نہیں گیا. خدا کے بندوں کوئی ہوش کرو, خدا کے بندوں کوئی ہوش کرو یار. 75 سال ہو گئے, کب ہوش میں آؤ گے یار.
मेरे महबूब ने तो फरमाया मोमन एक सुराख से दूसरी बार नहीं डसा जाता, किन्नी वरियाना को डंग खाने जाए हैं। सारी कौम फेसबुक पे चिल्ला रही है किथे ने हुक्मरान, जदों आंदे ने उदों क्यों नहीं पूछते किथे सो तुसी। तब तो चाय के कप किसी को नहीं बलोचिस्तान याद आएगा। इस वक्त सारे मामे बने हुए हैं बलोचिस्तान के, बड़ी तुम्हें उनकी तकलीफ, तब किधर जाओगे तुम, पूछना ना उनसे। और याद रखो जी, जितनी देर तक तुम नहीं पूछोगे पाकिस्तान नहीं बदलेगा। हाँ जी, जब सिस्टम ठीक चल रहा था, पता क्यों चल रहा था? क्योंकि वो हजरत उमर को भी पूछ लिया करते थे। सिर्फ लीडर नहीं, मैं ये हदीस हजार वास्तों से सुन के आपको सुना रहा हूं, लेकिन उस वक्त सामने वो लोग बैठे थे जिन्होंने जुबान मुस्तफ़ा से सुना मेरा उमर वो है, इसको देख के शैतान भी रास्ता बदल जाता है। सामने वो बैठे थे जिन्होंने जुबान मुस्तफ़ा से सुना मेरे उमर की नेकियां तारों से भी ज्यादा हैं। उनको पता था उमर मुरादे रसूल हैं। दरबार लगा है, हजरत उमर बैठे हैं, एक बंदा उठ के पूछता है हजरत ये वही सूट है जड़ा मैनू भी मिलया तानू भी मिलया, मेरा कद छोटा है, बड़ा औखा सूट बने हैं, जनाब दा कद उच्चा है, जनाब दा किवें बन गया? पर मैं जवाब मेरा बेटा देगा। साहबजादा सब उठे, का बिल्कुल बात ठीक है, जितना तुझे मिला अमीरुल मोमिनीन को भी मिला, तेरा मुश्किल से बना इनका तो बन ही नहीं सकता था। फिर हुआ क्या, मैंने भी अपना सूट अमीरुल मोमिनीन को पेश कर दिया, 2 सूट मिला के आपका सूट बनाया है। आज सारे फेसबुक ते रोन दे जी किथे ने इलेक्शन होने ने, उन्होंने आना तड़ जो एक ने भी नहीं बोलना। तुसी शामी कबाब ते तुसी चाह, मेरा जी किसी कोई सियासी सूसी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह जितना इन MNA MP से मेरा प्यार है आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन प्यार अपनी जगह, ड्यूटी है मुस्तफ़ा अपनी जगह, प्यार अपनी जगह, नौकरी मुस्तफ़ा करीम की। कोई नाराज होता है तो 1000 बार हो हजरत, हम उनकी नौकरी करते हैं, इनकी कोई नहीं करते हैं। जितना मेरा इनसे प्यार है आप सोच भी नहीं सकते हैं, लेकिन हजरत जी प्यार अपनी जगह, ड्यूटी। इसलिए पुत्र ये छोड़ो फेसबुक पे सारे हीरो बनना। इस वक्त आपके बलूचिस्तान को आपकी ज़रूरत है, उठो। आपके सिंध को आपकी ज़रूरत है, पुत्र उठो, अपना अपना रोल प्ले करो, बताओ हुसैन। हाँ मैं आखिरी गल ख़त्म जी, ये है हुसैनियत, लेकिन ये हुसैनियत के बिला जी अब किताबों में ही है, ये हुसैनियत अब किताबों में ही है। कोई आखिरी गल बात खत्म, जो शाह साहब ने हुक्म फरमाया था, 2 मिनट रह गए मेरे। लिखा जब हज़रत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ ना, और गुस्ल देने के लिए आपके जिस्म मुबारक से कुर्ता उतारा गया, तो लिखा है इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पुश्त मुबारक पे ना बाकायदा निशान था जी। आपस में बातें शुरू हो गई, ये तो शहजादे ने, ये तो शबीह मुस्तफ़ा हैं, ये तो गुलशन फ़ातिमा का महकता हुआ फूल है, ये तो याद अली हैं, इनसे तो हज़रत अली की खुशबू आती है, ये तो सैयद हैं, ये तो सरदार हैं, ये तो सवारी भी महबूब खुदा के मुबारक कंधों पे किया करते थे, इनकी पुश्त में किस चीज़ का निशान है? गुलाम पास खड़ा था, रो पड़ा, कहा समझ नहीं आ रही क्या करूँ, इमाम ने मुझसे वादा लिया था कभी मेरा राज ना खोलना, लेकिन अगर ना बोलूँ तो तुम्हारे दिल में पता नहीं क्या क्या आएगा। सुनो फिर बात मेरे इमाम की शान शौकत की है, ये निशान उन बोरियों के हैं जो रात के अंधेरे में मेरे इमाम अपने कंधे पे उठा के यतीमों के घरों में छोड़ने जाया करते थे। सच बताओ यार, किथे गया वाला इस्लाम है भी कितने हूँ तो इधर जी नहीं तेरा चाचा कैमरा नहीं लगेगा, किसी माड़े को आधा किलो आलू नहीं देने तैयार, इधर किधर आइए। मैं इसी पे बात ख़त्म कर दूंगा कि बिला मेरे मसलक की बाहर है, हंसी साहब तो दिलों की तार छेड़ते हैं, यही तो सड़े वाले लोग हैं। क्या दीन नबी दावांग यतीमा दर दर तक खा। याद रखना पुत्र, असी भावें कसम चुक बैठे हैं कि करनी ताड़ी खुशामद है, लेकिन हुसैन ने कल पूछना है क्या किया तूने इस्लाम के लिए? मैंने तो अली अकबर दे दिए, मैंने तो अली असगर दे दिए। पुत्र देख तो गल नहीं मुकनी मियाँ, एडा सौखा सौदा कोई नहीं है, तुम सबीला ला के वेले हो सारे, एडा सौखा सौदा नहीं है। पूछेंगे कल वो तुझसे, मैंने अली अकबर दे दिया, तूने क्या दिया? बता अल्लाह तूने क्या दिया? देख पका के वेला हो गया। मेरा अली अकबर तेरी देख से बड़ा कीमती था, मेरा अली असगर तेरी देख से बड़ा कीमती था, मेरा कासिम यादगारे हसन था तेरी देख से बड़ा कीमती था, तूने देख पे सौदा मुका दिया। पुत्र जवाब देना उधर,
یہ جو ہم آپ کو سٹیجوں پہ سنا رہے ہیں کہ اتنے جانے ہیں فرشتیاں نے BMW لے کے کھلوتے ہونا، کچھ نہیں ہونا انجدہ، بلکہ اذا السماء انفطرت واذا الکواکب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها۔ جواب دینا پڑے گا۔ میرے کیم صاحب کہا کرتے تھے الف آیا سینتو لال خریدنے نو وانج کولیاں دا گلے وچ پا بیٹھو، اوے تینو بھیجیا سی کستوری خریدنے نو، تیر ہنگ جوین دا لا بیٹھو۔ میاں ہدایت اللہ او شانو کی منہ وکھائے گا جدا سارے ہی سودا کاٹے پا بیٹھو۔ وما علینا الا البلاغ۔